बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम जमात नाहम की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब जो है वो मुकम्मल तौर पर पढ़ चुके हैं। तमाम असबाक, नज़में, ग़ज़लें, इनकी तशरीहात, इनकी मशक़ें सब पढ़ लिया हमने, लेकिन मशक़ों में कुछ नए उन्वानात आए हुए हैं ग्रामर के, जिनकी तारीफ़ तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन उनकी तफसीली नमूने, मिसालें वगैरह जो है वो अभी हमने पढ़नी हैं। तो आज भी हम एक नया उन्वान जो कि सबक नंबर 8 में दिया गया है, दावतनामा, इसकी पढ़ाई करेंगे। सबसे पहले दावतनामा की जो है मेन हेडिंग है, उसके बाद आप तारीफ़ की हेडिंग लिखेंगे और यहाँ से यहाँ तक ये तारीफ़ है, इसको अच्छी तरह से आपने याद करना है। और उसके बाद अहम नुकात या उसूल की हेडिंग देकर आपने फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये 5 जो उसूल या अहम नुकात या अहम बातें जो मद्देनज़र रखनी होती हैं दावतनामा तहरीर करते हुए या तहरीर करवाते हुए, तो ये जो है लाजमी आपने याद रखनी है। उसके बाद फिर जो है यहाँ पर नमूने का एक दावतनामा दिया गया है, तो ये मैंने लेड पेंसिल से इसमें कुछ चेंजिंग किया है, लेकिन मैंने जो है हैंड रिटन नोट्स बनाए, वहाँ से आपको करवाती हूँ। जी, तो स्टूडेंट्स, ये दावतनामा की तारीफ़ मौजूद है। सबक नंबर 8 की मश्क में है दावतनामा। मैं आपको तरतीब से तमाम असबाक की जो ग्रामर करवा चुकी हूँ, उसमें मैं पहले आपको ये तारीफ़, अहम नुकात वगैरह करवा चुकी हूँ, और रस्मी गैर रस्मी दावतनामे में क्या फ़र्क होता है या किसे कहते हैं, ये सब मैंने आपको करवा लिया। लेकिन आज क्योंकि हमने एक मिसाली दावतनामा जो है वो आगे लिखना और पढ़ना सीखना है, तो इसलिए एक बार फिर हम दावतनामे की तारीफ़ भी देख लेते हैं। पहले मेन हेडिंग है दावतनामा, फिर आपने हेडिंग देनी है तारीफ़। तो आपने अपनी दरसी किताब में से तारीफ़ याद करनी है, वहाँ पे मुख्तसरन दी हुई है। मैंने थोड़ी सी यहाँ पे अहम बातें जो हैं वो शामिल करके थोड़ी सी इसको जो है तफसीली तारीफ़ में बदला है, लेकिन ये आप पढ़िएगा ज़रूर। तो यहाँ पे तारीफ़ मैंने लिखी है, दावतनामा वो होता है जो हम अपने रिश्तेदारों, अजीज़ों, अकारब, अहबाब और दोस्तों को अपने घर में या किसी अहम जगह पर मौका की मुनासबत से मुनक्किद होने वाली किसी तकरीब में बुलाने के लिए तैयार करके या तैयार करवा के उन्हें देते हैं। तो आप लोगों के घरों में भी दावतनामे आते रहते होंगे, आप यकीनन बहुत सारे जो है दावतनामे आपने देखे हुए होंगे। तो किस किस तरह के होते हैं, कौन सी तकरीब के या किस किस हवालाजात के साथ जो है वो दावतनामे तैयार किए या करवाए जाते हैं। मसलन घरेलू कोई प्रोग्राम हो, स्कूल का कोई प्रोग्राम हो, सालगिरह की तकरीब हो, शादी की तकरीब हो, कोई कॉन्फ्रेंस चल रही हो, सेमिनार हो रहा हो, मुशायरा हो रहा हो, इन सब के लिए दावतनामे में प्रोग्राम में शिरकत के लिए किसी को मदऊ किया जाता है। तो यहाँ तक ये तारीफ़ है, ये सारी याद करिएगा। हिस्सा कवायद में दावतनामे की तारीफ़ जो है वो आपको लिखनी आ सकती है। तो अगर उसमें आएगी तो वो तो 2 नंबर की तारीफ़ आपने लिखनी होगी, तो आपको इतनी लिखनी काफ़ी है। ये है कि अहम नुकात ये जो मैंने 5 लिखे हैं, इनमें से भी अगर आप ये 5 ही लिख देंगे तो अच्छा है, नहीं तो कम से कम 3 तो ज़रूर आप याद रखिएगा, और उसके बाद आगे वगैरह लिख दीजिएगा, ठीक है। लेकिन क्योंकि आपकी दरसी किताब में 5 नुकात ये दिए हुए हैं, तो आप 5 अगर याद करें और लिखें तो वो सही रहेगा। अहम नुकात क्या हैं? दावतनामे में 10 ज़िल बातों का ख्याल रखा जाता है। नंबर 1, तकरीब का मुनासिब उन्वान, कब हो रही है, कहाँ पे हो रही है, किस लिए हो रही है। नंबर 2, मदऊ अफराद के नाम, ओहदे वगैरह, यानी जिनको आप बुला रहे हैं। मदऊ का मतलब है जिनको दावत दे रहे हैं, ठीक है। तो जिनको दावत दे रहे हैं उनके नाम और उनके ओहदे वगैरह ज़रूर आपने लिखने हैं। नंबर 3, तकरीब की झलकियाँ, यानी कि उसमें आपने बताना है कि तकरीब में क्या क्या आपने करना है, ठीक है, और कितने वक्त तक जो है वो जारी रहेगी और उसमें क्या क्या शामिल होगा। और नंबर 4, शिरकत की दरख्वास्त करनी है आपने। और 5वीं बात, दावत देने वाले का नाम और ओहदा वगैरह, ठीक है। जो दावत दे रहा होता है तो आखिर में उसका भी नाम होना चाहिए और ओहदा भी। दावतनामे का इब्तदाया दाईं जानिब से करते हैं, यानी कि दाईं तरफ से उसकी इब्तदा करते हैं दावतनामा जो तैयार करवाया जाता है। उसके बाद नफ्से मज़मून होता है दूसरे नंबर पे। मैंने अंडरलाइनिंग की है कि जो तरतीब रखी जाएगी, ठीक है, जो दावती तहरीर आपने उसमें लिखवानी है, लिखनी या लिखवानी है, तो उसकी तरतीब क्या होगी। सबसे पहले इब्तदाइया होगा दाईं जानिब से, फिर उसके बाद नफ्से मज़मून होगा, यानी तकरीब के बारे में मुख्तसर आपने नफ्से मज़मून पेश करना है, और उसके बाद इख्तिताम आखिर में होगा। और इख्तिताम में इजाज़त की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि रिश्ते की मुनासबत से इख्तितामी कलमात लिख कर
بائیں جانب اپنا نام لکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. پھر ہم دیکھ لیتے ہیں کہ رسمی اور غیر رسمی دعوت نامے میں فرق کیا ہوتا ہے. جی تو غیر رسمی دعوت نامہ اور رسمی دعوت نامہ ان دونوں کا یہاں پہ تقابلی جائزہ بھی پیش کیا ہے. ذرا آپ اس کو دیکھ لیجئے گا اور خود ایک بار اس کو پڑھ لیجئے گا, آپ کو سمجھ آ جائے گی. ٹھیک ہے. اور آگے دیکھتے ہیں اس کے بعد بس ٹھیک ہے, یہاں تک آپ نے رسمی غیر رسمی دعوت نامے جو ہے یہ یہاں تک مکمل کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اب ہم مثالی یعنی کہ ایک نمونہ جو ہے دعوت نامے کا دیکھ لیں. جی تو یہاں دیکھیے دعوت نامہ ایک عنوان پر میں نے لکھا ہے. یہاں نمبر 1 کا مطلب یہ ہے کہ ابھی میں نے ایک ہی عنوان پر دعوت نامہ جو ہے یہاں پہ نوٹس بنائے ہیں آپ کے لیے, تو دیکھ لیجئے. یہ جو دعوت نامہ ہے اوپر میں نے عنوان لکھا نہیں, تقریب کی جلدیوں میں وہ بتایا جاتا ہے. بہرحال یہ میں نے پورا تحریر کر دیا ہے جس طرح سے فیڈرل بورڈ میں اگر آپ کا دعوت نامہ لکھنا آیا اگر سوال نمبر 6 یا 7 میں, تو آپ نے اس طرح سے اس کو لکھ دینا ہے. عنوان آپ کو سوال میں دے دیا گیا ہوگا. ٹھیک ہے. تو دعوت نامہ کی ہیڈنگ دے کے میں نے ڈائریکٹ جو ہے وہ آگے لکھ دیا ہے, اور آپ کو یہ پورا پڑھ کر سمجھ آ جائے گی کہ یہ کس عنوان پر ہے, اس میں کون سی تقریب کے بارے میں جو ہے وہ دعوت نامہ تیار کیا گیا ہے. اب اسکول سے کیونکہ ہم لکھ رہے ہیں تو ہم جو ہے وہ اسی طرح سے لکھیں گے. فیڈرل بورڈ میں اگر آ گیا تو آپ نے بالکل اسی پیٹرن کو جو ہے وہ فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے. ماڈل اسکول و کالج برائے طلبہ الف ب جیم, شہر کا نام نہیں لکھنا بلکہ اس طرح سے لکھ دینا ہے آپ نے. پھر دوسری لائن پہ آپ لکھیے گا محترم جناب پرنسپل السلام علیکم, تو آپ نے ندائیاں یہاں پہ دونوں جگہوں پہ لگانے ہیں. پھر نچلی لائن سے آپ لکھیں گے الحمدللہ, پھر یہاں پہ ندائیاں لگائیے گا. کالج ہزا کے شعبہ اردو کی بزم ادب کی جانب سے اردو ہے جس کا نام. اچھا, جو میں نے یہاں پہ انورٹر کاماز میں لکھا ہے تو یہ آپ بھی اسی طرح انورٹر کاماز میں لکھیں گے. اردو ہے جس کا نام کے عنوان سے ایک مباحثے کی تقریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے. تو آپ کو پتہ چل گیا کہ کیا عنوان ہے, یعنی کہ کالج میں جو ہے نا ایک مباحثے کی تقریب منعقد کی جا رہی ہے جس کا عنوان ہے اردو ہے جس کا نام. ٹھیک ہے. جس کی صدارت ڈائریکٹر تعلیمات کریں گے. نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے یہاں پہ, آپ کی کتاب میں یہ نمونہ دیا گیا ہے اور اس میں نام لکھا ہوا ہے, لیکن آپ کو نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور انشاءاللہ یہ ایک بہت اچھی اور معلوماتی تقریب ہوگی. پروگرام کی تفصیل دائی ذیل ہے. یہ لکھ کے اس کے بعد آپ نے نچلی لائن سے تاریخ وغیرہ یہ سب لکھنا ہے. مورخہ 25 نومبر 2024 بروز پیر بوقت 10 بجے صبح. آپ لوگ جس تاریخ کو لکھ رہے ہو نا, چاہے اپنے اسکول میں آپ سے ٹیچر کوئی جائزہ لے رہی ہیں, کوئی پیپر چل رہے ہیں, کوئی ٹرمینل ایگزام ہو رہے ہیں, یا پھر بورڈ کے ایگزام میں آپ جب لکھو گے نا تو جس تاریخ کو آپ لکھ رہے ہو اس سے آپ چند دن بعد کی تاریخ لکھ دیجیے گا. ٹھیک ہے. بمقام اسکول و کالج آڈیٹوریم. اس کے بعد نچلی لائن سے آپ لکھیں گے آپ سے گزارش ہے کہ اپنے ادارے سے ایک طالب علم مباحثے میں شرکت کے لیے نہ صرف بھیجیں بلکہ خود بھی تشریف لائیں. پھر بیٹا آپ لوگوں نے لیفٹ سائڈ پہ دیکھیے, یہاں پہ آپ نے رائٹ سائڈ سے سٹارٹ کیا تھا, لیکن لیفٹ سائڈ پہ آپ یہ جس کی جانب سے دعوت نامہ بھیجا جا رہا ہے تو اس طرح سے آپ اینڈنگ کرو گے. اینڈنگ پیٹرن دیکھ لو. من جانب پروفیسر اسلم قریشی. اگر یہاں آپ کوئی نام لکھ دیں گے تو کوئی بات نہیں, لیکن اگر آپ لکھو گے پروفیسر الف ب جیم یا پھر دال ڈال زال انچارج بزم ادب, تو یہ بالکل ٹھیک ہے پیٹرن. تو اسی طرح آپ نے فیڈرل بورڈ کے پیپر میں بھی اگر یہ آ جاتا ہے تو اسی طرح اسی پیٹرن کو فالو کرتے ہوئے آپ نے لکھنا ہے. تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے. اللہ حافظ. ان فی امان اللہ.